अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियां। रियासत तेलंगाना में आज से बेरोजगारों की बस यात्रा हुकूमत की नाकामियां आवाम को बताई जाएंगी। सहारा ग्रुप के सरबराह सुब्रत राय का इंतकाल। मुस्लिम खानदान के 4 अफराद का बेरहमाना कत्ल करने वाला मुलजिम गिरफ्तार। और विराट कोहली ने तोड़ दिया सचिन तेंदुलकर का रिकॉर्ड। और अब खबरों की तफसील। इलेक्शन कमीशन ने रियासत भर में आज से शुरू होने वाली बेरोजगारों की बस यात्रा को इजाज़त दे दी है। बस यात्रा आज 4 बजे गन पार्क से शुरू हुई। प्रोफेसर हरगोपाल कोदंडराम और रिटायर्ड IAS ऑफिसर मुरली इस बस को झंडी दिखाएंगे। यात्रा कन्वीनर रियाज ने बताया कि ये यात्रा इस महीने की 25 तारीख तक जारी रहेगी। बताया गया है कि 10 रोज़ा यात्रा के दौरान चीफ मिनिस्टर KCR की 10 साल की नाकामियों को अवाम के सामने बयान किया जाएगा। 10 रोज़ा यात्रा में 10 साल के दौरान BRS हुकूमत की नाकामियों से अवाम को वाकिफ करवाया जाएगा। नारायणगुड़े इलाके में भैंसों की नुमाइश सदर फेस्टिवल बड़े पैमाने पर मनाया गया। इस फेस्टिवल के लिए मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से लाए गए भैंसों को खूबसूरती से सजाकर उनके साथ मुजाहरा किया गया। दिवाली त्यौहार के मौके पर हर साल यादव तबका इस फेस्टिवल का एहतमाम करता है, जिसमें बड़े पैमाने पर भैंसों की नुमाइश की जाती है। शहर के नारायणगुड़ा और खैरताबाद में ये फेस्टिवल मनाया गया। यादव तबके की जानिब से वसीतर इंतजामात किए गए थे। इस मौके पर बैलों को सजाया गया था और उनकी सड़कों पर परेड करवाई गई। इस मौके पर बैलों ने स्टंट भी किए। इस मौके पर नौजवानों की जानिब से रक़्स भी किया गया। 1946 में पहली मरतबा नारायणगुड़ा YMCA में इस फेस्टिवल का एहतमाम किया गया था, जिसके बाद से हर साल दिवाली के मौके पर इस फेस्टिवल के एहतमाम की रिवायत चली आ रही है। तेलंगाना के ज़िले खम्मम में पिछले 20 दिनों से BRS पार्टी के कायदीन और खम्मम बल्दिया कॉरपोरेशन के BRS कारपोरेटर्स मुसलसल BRS पार्टी को अलविदा कहते हुए कांग्रेस पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं। आज खम्मम में BRS पार्टी को और ज़िले से ताल्लुक़ रखने वाले रियासती वज़ीर ट्रांसपोर्ट P अजय कुमार को उस वक्त ज़बरदस्त झटका लगा। खम्मम बल्दिया डिवीज़न 37 की कारपोरेटर व डिप्टी मेयर खम्मम बल्दिया कारपोरेशन फातिमत ज़हरा अपने शौहर मुख्तार शेख के साथ BRS पार्टी को अलविदा कहते हुए कांग्रेस पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर ली। साबिक़ रियासती वज़ीर व उम्मीदवार कांग्रेस पार्टी हल्क़ा असम्बली खम्मम T नागेश्वर राव ने फातिमत ज़हरा और उनके शौहर को कांग्रेस का खंडवा पहनाकर पार्टी में शानदार इस्तकबाल किया। वाज़ेह रहे कि डिप्टी मेयर खम्मम बल्दिया कारपोरेशन फातिमत ज़हरा के शौहर शेख मुख्तार BRS पार्टी के अक़लियती क़ायद हैं और खम्मम सड्डा के डायरेक्टर भी हैं। कर्नाटक हुकूमत ने मंगल को एक एलामिया जारी किया है। पब्लिक सर्विस के इम्तहानात में मुस्लिम लड़कियां हिजाब पहनकर इम्तहान तहरीर नहीं कर सकती। इस मुतनाज़ा एलामिया की इजराई के बाद रियासत के मुसलमानों में तशवीश की लहर दौड़ गई है। मुसलमानों की शदीद नाराज़गी और मुख्तलिफ सियासी जमातों के कायदीन बिलखुसूस सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी MP की तनकीद पर कर्नाटक हुकूमत ने अपने फैसले को वापस ले लिया। इस सिलसिले में वज़ीर आला तालीम MC सुधाकर ने कहा कि बोर्ड्स और कॉरपोरेशनों के लिए भर्ती के इम्तिहानात के दौरान हिजाब पर कोई पाबंदी नहीं है। कर्नाटक एग्जामिनेशन अथॉरिटी के नए ड्रेस कोड में हर किस्म के सर ढांपने पर पाबंदी आयद किए जाने के चंद घंटे बाद ही वज़ीर मौसूफ ने ये बयान दिया। क़ब्ल अज़ीं कांग्रेस हुकूमत ने कहा था कि मुख्तलिफ बोर्ड्स और कॉरपोरेशनों के ज़रिए 18 और 19 नवंबर को होने वाले भर्ती इम्तिहानात के पेश नज़र सर, मुँह या कानों को ढांपने वाला कोई कपड़ा या टोपी पहनने वालों को इम्तिहान हाल में दाखिल होने की इजाज़त नहीं होगी। सहारा ग्रुप के सरबराह सुब्रत राय का खराबी सेहत के बायस मुंबई के एक हॉस्पिटल में इंतकाल हो गया। उनकी उम्र 75 बरस थी। सुब्रत राय खानगी हॉस्पिटल में ज़ेरे इलाज थे। वो काफ़ी अरसे से खराबी सेहत से मुतासिर थे। बताया गया है कि सहारा ग्रुप के सरबराह सुब्रत राय का इंतकाल आर्ज़े क़ल्ब की वजह से हुआ है। 12 नवंबर को उनकी तबीयत ख़राब होने पर उन्हें मुंबई के कोकिलाबेन धीरूभाई अंबानी हॉस्पिटल में शरीक किया गया था, जहाँ उन्होंने 14 नवंबर की रात तकरीबन 10:30 बजे आखिरी सांस ली। सुब्रत राय का जन्म 10 जून 1948 को रियासत बिहार में हुआ। उनकी इब्तदाई तालीम होली चाइल्ड स्कूल कोलकाता में हुई। उसके बाद उन्होंने UP के गोरखपुर में मैकेनिकल इंजीनियरिंग की तालीम हासिल की। राय ने 1978 में सहारा इंडिया परिवार की बुनियाद रखी।
کرناٹک کے ضلع اڈپی میں مسلم خاندان کے 4 افراد کے وحشیانہ قتل واقعے کی ملزم کی گرفتاری کے بعد میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے اڈپی ضلع کے پولیس سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر ارون نے کہا کہ اڈپی میں ایک ہی خاندان کے 4 افراد کے قتل کیس کے مرکزی ملزم پراوین چوگالے سے پولیس ٹیم پوچھ تاچھ کر رہی ہے اور رات دل واضح تصویر سامنے آئے گی۔ انہوں نے کہا کہ تکنیکی شواہد اور انٹیلیجنس رپورٹس کی بنیاد پر مشتبہ پراوین چوگالے کو حراست میں لیا گیا۔ وہ فی الحال پولیس کی حراست میں ہیں۔ ایس پی نے صحافیوں کو بتایا کہ کئی مشتبہ افراد سے پوچھ تاچھ کی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کیس کی کئی زاویوں سے تفتیش کی جا رہی ہے اور تمام مشتبہ افراد سے پوچھ تاچھ کے بعد ہی واضح تصویر سامنے آئے گی۔ احتیاطی تدابیر کے طور پر ضلع بھر میں سخت حفاظتی انتظامات کیے گئے ہیں۔ ایس پی ڈی وائی ایس پی آفس اور آس پاس کے علاقوں میں اضافی پولیس تعینات کر دی گئی ہے۔ چوگلے کو اس سے قبل اڈپی پولیس نے بیلگام میں گرفتار کیا تھا۔ اڈپی لایا گیا تھا۔ اڈپی اور بیلگاوی پولیس کی مشترکہ کارروائی میں ملزم کو منگل کو بیلگاوی ضلع کے رائے باغ تعلقے کے کڑوچی سے گرفتار کیا گیا۔ نامور ہندوستانی کرکٹر وراٹ کوہلی نے نیوزی لینڈ کے خلاف کھیلے جا رہے سیمی فائنل میں ماسٹر بلاسٹر سچن تندولکر کا ریکارڈ توڑ دیا ہے۔ نیوزی لینڈ کے خلاف سیمی فائنل میچ میں وراٹ کوہلی نے شاندار سنچری بناتے ہوئے سچن تندولکر کے ذریعے ایک روزہ کرکٹ میں بنائی گئی سب سے زیادہ 49 سنچری کے ریکارڈ کو پیچھے چھوڑ دیا۔ وراٹ کوہلی نے ممبئی کے وانکھیڑے اسٹیڈیم میں ہندوستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان کھیلے جا رہے پہلے سیمی فائنل میچ میں سنچری بنا کر ایک ایسا ریکارڈ قائم کر دیا ہے جس کے بارے میں کوئی بھی کرکٹر تصور بھی نہیں کر سکتا۔ وراٹ کوہلی نے ایک روزہ کرکٹ میں اپنی 50ویں سنچری بنا لی ہے اور اس کے ساتھ ہی سچن تندولکر کی 49ویں سنچری کے عالمی ریکارڈ کو توڑ دیا۔ سچن تندولکر نے ورلڈ کپ 2003 میں 673 رنز بنائے تھے۔ آج نیوزی لینڈ کے خلاف وراٹ کوہلی نے اپنا 81واں رن بناتے ہوئے ماسٹر بلاسٹر کو پیچھے چھوڑ دیا۔ اس طرح وراٹ کوہلی ورلڈ کپ میں سب سے زیادہ رنز بنانے والے بلے بازوں کی فہرست میں سر فہرست ہیں۔ اس سے پہلے ورلڈ کپ میں سب سے زیادہ رنز بنانے والے بلے باز سچن تندولکر تھے۔ سچن تندولکر نے یہ کارنامہ ورلڈ کپ 2003 میں انجام دیا تھا۔ ساتھ ہی اس فہرست میں وراٹ کوہلی اور سچن تندولکر کے بعد آسٹریلیا کے میتھیو ہیڈن تیسرے نمبر پر ہیں۔ سابق آسٹریلوی اوپنر میتھیو ہیڈن نے ورلڈ کپ 2007 میں 659 رنز بنائے تھے۔ ان تینوں کے بعد روہت شرما چوتھے نمبر پر ہیں۔ روہت شرما نے ورلڈ کپ 2019 میں 648 رنز بنائے۔ ورلڈ کپ 2019 میں ہی آسٹریلیا کے ڈیوڈ وارنر نے 647 رنز بنائے تھے۔ He's charging for the second. He will get the second. Number 50 arrives for Virat Kohli and he stands alone aloft on that summit. He absolutely adored, but what a career this is. 50 one-day hundreds, 50 one-day international hundreds. 50 international ODI hundreds. جموں و کشمیر کے کشتواڑ سے جموں جانے کے دوران ایک بس حادثے کا شکار ہو گئی۔ بس میں جملہ تقریباً 56 مسافرین سوار تھے جن میں سے 36 کی موت ہو گئی اور 17 زخمی بتائے گئے ہیں۔ یہ حادثہ رڈوڈا ضلع کے آثار علاقے میں ترنگل کے قریب پیش آیا جہاں بس 250 میٹر نیچے کھائی میں گر پڑی۔ اطلاع ملنے پر پولیس موقع پر پہنچ گئی اور امدادی کارروائیاں کی جا رہی ہیں۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ابتدائی جانکاری کے مطابق اس راستے پر 3 بسیں ایک ساتھ گزر رہی تھیں اور ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی کوشش میں یہ حادثہ پیش آیا۔ پولیس اس معاملے کی جانچ کر رہی ہے۔ ضلع ڈپٹی کمشنر ایس پی ڈوڈا بشمول دیگر کئی افسران GHMC ڈوڈا پہنچ گئے ہیں۔ زخمیوں کو علاج کے لیے ہاسپٹل منتقل کیا گیا۔ کا کہنا ہے کہ خلیجی ممالک میں 96% سے زائد بچوں کو ڈیجیٹل ایپس تک رسائی حاصل ہے۔ سعودی عرب نے انٹرنیٹ پر بچوں کی حفاظت کے لیے قومی فریم ورک کا افتتاح کر دیا ہے۔ یہ بین الاقوامی ضوابط کے عین مطابق ہے۔ یونیسیف نے توجہ دلائی کہ فیملی کونسل نے یونیسیف کے ماہرین کے تعاون سے بھی سعودی عرب کے قومی فریم ورک جیسا ایڈیشن تیار کیا ہوا ہے۔ خلیجی عرب ممالک کے لیے یونیسیف کے نمائندے الطیب آدم نے بتایا کہ انٹرنیٹ کے ذریعے معلومات کے حصول اور استعداد سازی کے لیے بچوں کے سامنے متعدد مواقع ہیں۔ یونیسیف کے عہدیدار کا کہنا ہے کہ بچوں میں انٹرنیٹ کے استعمال میں توجہ طلب حد تک اضافہ کووڈ-19 کے بعد ہوا ہے۔ اس رجحان سے بچوں کے لیے بڑے خطرات پیدا ہو گئے ہیں۔ ڈیجیٹل سسٹم سے بچوں کے تحفظ کے وسائل نہ ہونے کے باعث صورتحال زیادہ گمبھیر ہو گئی ہے۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ ریاست تلنگانہ میں آج سے بے روزگاروں کی بس یاترا حکومت کی ناکامیاں عوام کو بتائی جائیں گی۔
सहारा ग्रुप के सरबराह सुब्रत राय का इंतकाल। मुस्लिम खानदान के 4 अफराद का बेरहमाना कत्ल करने वाला मुलजिम गिरफ्तार। और विराट कोहली ने तोड़ दिया सचिन तेंदुलकर का रिकॉर्ड। इसी के साथ ही अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ यहीं पर इख्तिताम पजीर होती हैं, तो दीजिएगा सबिहा तबस्सुम को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।